एपिसोड 323। मुझे यहाँ आए 9-10 दिन हो चुके थे और अजीब बात थी कि हर तरफ खामोशी और ठंड थी। पहले मुझे लगा था कि आर्गोन और रिनार्ड की तरफ से शायद 1-2 दिन में ही हमला कर दिया जाए, मगर अब लग रहा था कि उनका हमला करने का कोई इरादा नहीं था। सिर्फ कैरेट को सजा दी गई थी और उसके बाद सब अपने अपने कामों में लग गए थे। मगर जब मुझे डेविड का ख्याल आता तो मैं जैसे ख्वाब गफलत से चौंक जाता। डेविड के होते हुए ये मुमकिन ही ना था कि कोई फितने फसाद वाला काम ना हो। वो यकीनन रेनाल्ड को पट्टियां पढ़ा रहा था और उसकी पूरी कोशिश होगी कि किसी तरह वादी के दोनों गिरोहों के दरमियान भरपूर जंग हो जाए। ये लोग आपस में लड़कर कमजोर हो जाएं तो उसके बाद वो यहाँ अपना सिक्का चला सके। डेविड मखसूस ब्रिटिश जहनियत का मुजाहरा कर रहा था। वादी में 30,000 से ज्यादा लोग नहीं थे। अगर खाना जंगी में उनकी बड़ी तादाद मारी जाती तो पीछे बच जाने वालों में अक्सरियत बूढ़े, बच्चों और औरतों की रह जाती, जिन पर काबू पाना ज्यादा मुश्किल नहीं होता। डेविड की मौजूदगी के बावजूद आर्गोन की तरफ से जंग के आसार दिखाई नहीं दे रहे थे। दूसरी जानिब बर्फ वाला भी मुझे यहाँ भेजकर बिल्कुल खामोश था। उसने एक बार मुझसे राब्ता किया था और एक बार सामिरा ने उससे राब्ता किया था। जब हमने पढ़ने की आवाज पर आर्गोन की तरफ जाने या ना जाने का फैसला करना था, उसके बाद से बर्फ वाले ने हमसे कोई राब्ता नहीं किया था। ऐसा लग रहा था कि फिलहाल उसे राब्ता करने या हमें हिदायत देने की जरूरत महसूस नहीं हो रही थी, या फिर उसने सब कुछ हम पर छोड़ दिया था। उस शाम में मरकजी किले में घूम फिर कर देख रहा था। जब से अंदर की सफाई का बाकायदा इंतजाम किया गया था, रास्ते और गलियां साफ रहने लगे थे और जो गलियां कच्ची थी उन्हें भी पुख्ता किया जा रहा था। बच्चे खेल रहे थे और लोग आ जा रहे थे। मैं बच्चों के पास से गुजर रहा था कि एक बच्चे ने मेरा हाथ थाम लिया। मैं उसकी तरफ मुतवज्जो हुआ तो उसने कहा, शहबाज, शाम के बाद किले से बाहर जाने से गुरेज करना। आवाज बर्फ वाले की थी। इस बार मैं हैरान नहीं हुआ। मैंने सवाल किया, क्यों? बच्चे या बर्फ वाले ने मेरे सवाल को नजरअंदाज किया और फिर कहा, अगर चले जाओ और ना आ सको तब भी कोशिश करना, अगली सुबह रोशनी होने से पहले वापस आ जाओ। मेरी बात सुने। मैंने कहना चाहा, लेकिन बच्चा मेरा हाथ छोड़कर आगे बढ़ गया। मैं उसकी तरफ लपका और उसका बाजू पकड़ लिया। मेरी बात सुने। बच्चा सहम गया और मासूमाना लहजे में कहा, मैंने कुछ नहीं किया है। मैं गहरी सांस लेकर रह गया। अपनी बात करके बर्फ वाला जा चुका था। उसकी हिदायत यकीनन मेरे लिए खास इशारा थी और मुझे उसका खास ख्याल रखना था, जैसे उसने वादी में भेजने से पहले मुझे कैरेट का नाम याद रखने को कहा था। यह उस वाकये के अगले दिन की बात थी। जारी कामों के साथ में घूमने फिरने के दौरान देखता रहता था कि कहीं कोई काम की चीज हो जिससे ये नावाकिफ हो, मगर मैं उसे काम में ला सकूं। मैंने बताया कि वादी में जराए की कमी थी और ये तकरीबन तमाम ही अशिया बहुत सादा बनाते थे। पत्थर, मिट्टी, लकड़ी, खाले और जानवरों की हड्डियां उनके लिए खाम माल था। यहाँ मुझे सिवाय सोने चांदी के कोई धात नजर नहीं आई थी। सोना और चांदी आमतौर से दूसरी धातों के साथ मिलते थे, मगर यहाँ शायद ऐसा नहीं था, इसलिए उनके पास सिर्फ यही 2 धातें थी। उनसे भी काम नहीं लिया जा सकता था और ये सिर्फ इजहार तायुश के लिए इस्तेमाल की जा सकती थी। कभी कभी शाम के वक्त अकबी जंगल तक भी चला जाता था और वहाँ चीजें खोजता था। उस शाम भी मैं निकला और मेरा इरादा ज्यादा दूर जाने का नहीं था, इसलिए मैंने सिर्फ रोबैर को साथ लिया। मेरे साथ चलो, उसने हुक्म की तामील की और मेरे साथ हो ली। किले के अकब में जंगल ज्यादा घना नहीं था और यहाँ चंद एक मकामात पर दरख्तों के झुंड थे, वरना बेशतर जगहों पर झाड़ियां, घास फूस और छोटे पौधे थे। जहाँ ये सब नहीं था वहाँ चट्टाने थी। टूट फूट का शिकार ये चट्टाने बहुत सख्त पत्थर की थी और मकामी कारीगर उन्हीं से औजार बनाने के लिए पत्थर ले जाते थे। एक जगह छोटे संग्रेजों के साइज के पत्थरों का बहुत बड़ा ढेर लगा था। ये कई तरफ से नोकों वाले पत्थर थे और उनकी नोकें कांटों की तरह तेज थी। मैंने उन्हें उठाकर देखा। ये गोखरू जैसे पत्थर थे। गोखरू एक गोल नबाती चीज होती है जिस पर चारों तरफ कांटे निकले होते हैं। पहले जमानों में जंगों के दौरान दिफा करने वाले हमलावर फौज को मुश्किल में डालने के लिए उनके रास्ते में गोखरू बिछा देते थे। जब धात का जमाना आया तो धात से घुघरू तैयार किए जाने लगे जो कहीं ज्यादा मौसर होते थे। मैंने सोचा, अगर इन्हें किलों के आसपास मैदानों में बिछा दिया जाए तो शायद ये भी उसी काम आ सके। उनसे हमलावरों की पेशकदमी सुस्त की जा सकती थी। मैंने रोबैर से पूछा, आसपास ये संग्रेजे बड़ी मिकदार में दस्तयाब हैं? वो सोच में पड़ गई। फिर उसने चट्टानों से जरा दूर एक सिलसिले की तरफ इशारा किया। शायद उस तरफ है। चट्टानें दूर थी मगर अभी रोशनी बाकी थी और आसपास कोई खतरा नजर नहीं आ रहा था, इसलिए मैंने कोई हर्ष नहीं समझा। ये चट्टानें किलों से कोई 5 मील के फासले पर थी। मेरे पास लाठी थी और रोबैर के पास लाठी के साथ तीर कमान भी थे, यानी ये मुनासिब हद तक मुसल्ला थे। वादी की दीवार नजदीक होने की वजह से यहाँ चट्टानें बुलंद और ज्यादा नाहमवार थी। उनमें टूट फूट कहीं ज्यादा थी। शायद इसलिए रोबैर ने संग्रेजों के लिए यहाँ आने को कहा था। जैसे जैसे हम चट्टानों में आगे जा रहे थे, कई मकामात पर संग्रेजों का ढेर नजर आ रहा था। ये खासी मिकदार में थे। यहाँ छोटे जंगल थे मगर उनमें दरख्त बहुत बुलंद थे। जहाँ पथरीली जमीन नहीं थी वहाँ झाड़ियां, पौधे और घास फूस उगाई थी। आबादी से दूर होने के बाद छोटे मोटे जानवर और हशरातुल अर्ज नजर आने लगे थे। यहाँ सांप नहीं थे, कम से कम मैंने ऐसी कोई चीज नहीं देखी थी। अलबत्ता छिपकली और गिरगिट जैसे रेंगने वाले बहुत सारे जानवर थे। उस तरफ शहद की मक्खियां थी क्योंकि बुलंद दरख्तों पर जा बजा उनके छत्ते नजर आ रहे थे। ये लोग शहद हासिल करने के लिए छत्तों के नीचे कट लगाकर मटकी नुमा बर्तन रख या लटका देते थे और शहद रिस कर उसमें गिरता रहता था। जो छत्ते मक्खियां तर्क कर देती थी उन्हें ये उतार कर उनसे मोम हासिल करते थे।
ہم قلعے سے دور نکل آئے تھے، اس لیے اب روبیر چوکنا تھی۔ اس نے کمان ہاتھ میں پکڑ کر اس میں تیر لگا لیا تھا۔ میں نے اس کی طرف دیکھا۔ کیا یہاں کوئی خطرہ ہے؟ آبادی سے باہر کہیں بھی کوئی بھی خطرہ ہو سکتا ہے، اگرچہ اس طرف ہارن، اسمار یا گونر نہیں آتے، مگر وہ آ بھی سکتے ہیں۔ ہم چٹانوں کے ایک سلسلے کے پاس پہنچے۔ یہ کٹی بٹی چٹانیں تھیں جن میں بھول بھلیاں جیسے راستے تھے۔ ظاہر ہے میرا ان میں جانے کا کوئی ارادہ نہیں تھا۔ اب تک مجھے سنگریزے جیسے پتھر اتنی مقدار میں ضرور نظر آ گئے تھے کہ ہم انہیں قلعوں کے چاروں طرف زمین پر بچھا سکیں۔ یہ حملہ اور فوج کو مشکل میں ڈال سکتے تھے، جبکہ وہ ان سے نمٹنے کے لیے بھی تیار نہ ہوں گی۔ روبیر کے پاس ایک تھیلا تھا، اس میں ہر جگہ سے میں کچھ نمونے لے کر ڈالتا جا رہا تھا۔ تھیلا خاصا بھر گیا تھا اور وزنی ہو گیا تھا، اس لیے میں نے اسے شانے پر لاد دیا۔ روبیر تیار نہ تھی، اس کا اصرار تھا کہ میں تھیلا اسے تھما دوں، مگر میں نے کہا تم صرف اپنے کام پر توجہ دو اور آس پاس نظر رکھو، ویسے بھی یہ خاصا وزنی ہو گیا ہے۔ میں اٹھا سکتی ہوں، لیکن جیسے آپ کہیں۔ اس سے بے نیاز ہو کر کہ میں کیا کر رہا ہوں، وہ چوکس ہو کر ہر طرف دیکھتی رہی۔ اس کا نظر رکھنے کام آ گیا کیونکہ اچانک اس نے ایک طرف اشارہ کیا اور آہستہ سے مجھے خبردار کیا۔ اسمار، دو ہیں۔ میں نے آہستہ سے سر گھما کر دیکھا، وہ کوئی 100 گز کے فاصلے پر تھے اور شانہ بشانہ سست قدموں سے ہماری طرف بڑھ رہے تھے۔ روبیر نے تیر کا رخ ان کی طرف کر دیا اور میں نے لاٹھی سونت لی۔ میں نے بتایا ہے کہ یہ بھیڑیے کی شکل و صورت کے، جسامت میں اس سے خاصے بڑے اور ہیبتناک قسم کے درندے تھے۔ اسے آپ اس وادی کا شیر سمجھ لیں۔ ان ہتھیاروں کے ساتھ اس کا مقابلہ کرنا مشکل ہی نہیں بلکہ بہت مشکل تھا، اور فرار ہماری واحد بچت تھی۔ ان سے بچنے کے لیے ہمیں کسی ایسی جگہ پناہ لینی تھی جہاں یہ نہ پہنچ سکے۔ بدقسمتی سے آس پاس کوئی بلند درخت نہیں تھا، ذرا دور چٹانیں تھیں۔ میں نے ان کا جائزہ لیا اور روبیر سے کہا پیچھے ہٹنا ہے، مگر آہستہ آہستہ، انہیں تاثر نہ ملے کہ ہم فرار ہو رہے ہیں۔ وہ فکر مند ہو گئی۔ چٹانوں میں ہم گھر نہ جائیں، دیکھتے ہیں، کھلی جگہ میں ان کے لیے آسان شکار ہوں گے، محدود جگہ اپنا دفاع کرنا آسان ہوگا۔ ہم ایسی چٹان کی طرف سرکنے لگے جس میں اندر جانے کا راستہ نظر آ رہا تھا۔ اسمار شاید کچھ دیر سے ہمارے پیچھے تھے۔ ان کی کوشش تھی کہ بے خبری میں ہمیں آن لیں، مگر روبیر نے انہیں بروقت دیکھ لیا۔ اگرچہ بروقت دیکھنا بھی زیادہ کارآمد نہیں تھا کیونکہ ہم خطرے میں تھے۔ اسمار کے شیر جیسے پھیلے پنجے جن میں تیز ناخن تھے اور بھیڑیوں جیسے لیکن ان سے بڑے پورے جبڑے میں پھیلے ہوئے دانت دور سے نمایاں تھے۔ وہ جان گئے تھے کہ ہم ان کی موجودگی سے باخبر ہو گئے ہیں، اس لیے انہوں نے اب ہلکے ہلکے غرارنے میں کوئی حرج نہیں سمجھا۔ جیسے جیسے وہ نزدیک آ رہے تھے ان کی غراہٹوں میں اضافہ ہوتا جا رہا تھا۔ پیچھے ہٹتے ہوئے روبیر نے لرزتی آواز میں کہا جناب ان سے بچیں، ہمارے ہتھیار ان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے۔ میرا بھی یہی خیال تھا، تیر کمان اور لاٹھی ان 300-350 پاؤنڈ وزنی درندوں کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے تھے۔ ہم چٹان کے سوراخ کے پاس آ گئے تھے۔ میں نے پہلے روبیر کو اندر جانے کے لیے کہا، وہ میرے عقب میں آ گئی۔ ہم الٹے قدم چلتے ہوئے چٹانوں کے درمیان آئے۔ یہ صحن جیسی کھلی جگہ تھی اور بظاہر یہاں بچنے کی کوئی جگہ نظر نہیں آ رہی تھی۔ ابھی اسمار ہماری نظروں میں تھے اور جیسے جیسے وہ نزدیک آ رہے تھے میرے دل کی دھڑکن بڑھ رہی تھی۔ میری نظر ان پر تھی مگر روبیر نے دیکھ لیا کہ چٹانوں میں اندر کی طرف جاتا ایک تنگ سا راستہ تھا۔ اس نے اشارہ کیا، یہ ہم اس میں ان سے بچ سکتے ہیں۔ میں نے ایک نظر خلا کو دیکھا اور مجھے اس کی بات درست لگی۔ میں نے اسے پہلے اندر جانے کو کہا۔ وہ شریرے جسم کی تھی، آسانی سے خلا کے اندر چلی گئی۔ جب وہ کئی گز اندر چلی گئی تو میں بھی اندر داخل ہوا اور مجھے جانے میں مشکل پیش آئی۔ ذرا سا آگے جانے کے بعد خلا اتنا چوڑا بھی نہ تھا کہ میں اس میں سیدھا جا سکتا، اس لیے ترچھا ہوا اور کسی نہ کسی طرح اس خلا میں گھس کر آگے پہنچ گیا۔ ایک جگہ پہنچ کر روبیر رک گئی کیونکہ اس سے آگے وہ بھی نہیں جا سکتی تھی۔ اس کے بعد میں رک گیا۔ مجھے ذرا اطمینان ہوا کہ جب ہم اتنی مشکل سے اندر آئے ہیں تو اسمار اس دراڑ میں نہیں گھس سکتے تھے۔ جب ہم اندر گھسنے کی جدوجہد کر رہے تھے اسمار وہاں پہنچے تھے۔ ان کی ہلکی غراہٹیں بتا رہی تھی کہ وہ چٹانوں کے اندر گھس آئے ہیں اور اب ہمیں تلاش کر رہے ہیں۔ ان کو تلاش کرنے میں دیر بھی نہ لگتی کیونکہ اس کھلی جگہ صرف ایک راستہ تھا جو چٹانوں کے باہر جاتا تھا، دوسری دراڑ تھی۔ اندر گھسنے کی کوشش میں ہمارے لباس اور جسم رگڑ کھا گئے تھے، لباس پھٹ گئے تھے اور جسموں پر خراشیں آئی تھیں۔ یہاں سے نکلنے کی جگہ نہیں ہے، ہم پھنس گئے ہیں، روبیر نے کسمسا کر کہا۔ ہاں لیکن اسمار یہاں نہیں آ سکتے، مدد آنے یا ان کے یہاں سے جانے تک ہم زندہ رہ سکیں گے۔ فکر مت کرو، ہم یہاں محفوظ ہیں، کہیں اندر نہ آ جائیں۔ میرا نہیں خیال کہ یہ اندر آ سکیں گے۔ اسی لمحے ایک اسمار دراڑ کے دوسری طرف نمودار ہوا۔ اس نے غرا کر دیکھا اور اندر آنے کی کوشش کی مگر کچھ آگے آ کر اس کا چوڑا سینہ دراڑ میں پھنس گیا۔ میں نے دیکھ لیا تھا کہ ان کا سینہ چوڑا ہے اور میں ترچھا ہونے کے باوجود پھنس کر آیا تھا، اس لیے مجھے امید تھی کہ وہ نہیں آ سکیں گے، اور ایسا ہی ہوا۔ اسمار نے خوفناک آواز نکالی اور زور لگایا۔ وہ آگے آیا تھا مگر اس بار وہ زیادہ پھنس گیا۔ کچھ دیر کے بعد اس نے محسوس کیا کہ آگے جانا مشکل ہے اور اسے واپس جانا چاہیے۔ اس نے اب واپس جانے کی کوشش شروع کی۔ میں نے سوچا کہ ایک درندہ نشانے پر آ گیا ہے، اس لیے اسے واپس نہ جانے دیا جائے، اور روبیر سے پوچھا، کیا تم اسے تیر کا نشانہ بنا سکتی ہو؟ کوشش کرتی ہوں۔ روبیر نے میرے پیچھے سے بلند ہو کر تیر کا رخ اسمار کی طرف کیا اور میں ممکنہ حد تک نیچے ہو گیا۔ اب وہ تیزی سے باہر نکلنے کی کوشش کر رہا تھا۔ عین اس وقت جب وہ اپنی کوشش میں کامیاب رہا تھا، روبیر نے تیر سامنے سے اس کے سینے میں اتار دیا۔ روبیر نے پوری قوت سے تیر مارا تھا اور فاصلہ بھی زیادہ نہیں تھا۔ تیر گردن کے عین نیچے خاصی گہرائی تک گیا تھا۔ اسمار نے بھیانک سی آواز نکالی اور دراڑ سے باہر نکل کر زمین پر لوٹ پوٹ ہونے لگا۔
शायद इस तरह वो जिस्म में उतरा हुआ तीर निकालने की कोशिश करा था, मगर बदकिस्मती से इस कोशिश में उसने तीर जिस्म में मजीद उतार लिया और फिर चीखता हुआ वहां से भाग निकला। रुबैर खुश हुई, ये तो क्या? मेरा नहीं ख्याल कि अस्मार को जानलेवा जख्म लगा था, मगर ये जख्म बहुत दर्दनाक जरूर था और अब वह हमारी बजाय अपनी तकलीफ की फिक्र में था। अब वहाँ एक रह गया था, उसकी झलक भी फौरी नजर आ गई। वो दरार के पास था, मगर उसने पहले वाले के अंजाम से विरत पकड़ी थी और सामने आने से गुरेज किया था। अस्मार कम से कम तीर से वाकिफ थे। मैंने रुबैर को शाबाशी दी, तुमने शानदार निशाना लगाया। मेरा ख्याल है वो तो यहाँ से भाग गया होगा, अब एक ही रह गया है। मुझे आगे आने दे, मैं उसे भी निशाना बनाने की कोशिश करती हूँ। मेरा भी यही ख्याल था, मगर मसला ये था कि मेरे पास से गुजरकर वो किसी सूरत में नहीं जा सकती थी। यहाँ कतई जगह ना थी, और अगर हम आगे पीछे होने के लिए दरार के शुरू के हिस्से में जाते तो वहाँ अस्मार का खतरा था। अगर हम एहतियात करते और तेजी से आगे जाकर पोजीशन बदलकर वापस आते, ये काम इतनी तेजी से करते कि अस्मार को हमला करने का मौका ना मिलता। मगर मैंने गौर किया तो ये सूरत मुझे अमली तौर पर मुमकिन नजर नहीं आई। रुबैर ने मुझसे मुस्तरद कर दिया। वो बोली, इसमें बहुत खतरा है। अस्मार बहुत ताकतवर जानवर है, ये लम्हों में इंसान को चीर फाड़ के रख देता है। इसके पंजों और दांतों के जख्म बहुत गहरे होते हैं। मैंने आज तक इसका निशाना बनने वाले किसी फर्द को जिंदा बचते नहीं देखा। मैंने गहरी सांस ली। तब एक ही तरीका है कि तुम मेरे ऊपर चढ़कर दूसरी तरफ उतर जाओ। मैं कोशिश करती हूँ। मैंने उसे समझाया, तुम मेरे हाथ पर पाँव रखो और मेरा शाना पकड़कर ऊपर हो, फिर मेरे कंधे पर एक पाँव रखते हुए दूसरे शाने पर दायां पाँव रखो और फिर मेरे हाथ पर पाँव रखते हुए दूसरी जानिब उतर जाओ। वो हिचकिचाई, मगर मेरे जोर देने पर मान गई। उसने अपना तरकश अलग करके नीचे रखा और फिर जूते उतारते हुए खाली पाँव मेरे हाथ पर रखा। मैंने उसका पाँव मजबूती से पकड़ लिया। उसने दोनों हाथों से मेरे शाने को थाम कर खुद को ऊपर उठाया और फिर दीवारों का सहारा लेते हुए मेरे शाने पर एक पाँव रखा और दूसरे पर दूसरा पाँव रखा। फिर उस पर से होती हुई बासानी दूसरी तरफ उतर गई। उसने जितनी आसानी से काम किया, उससे मुझे अंदाजा हुआ कि वो जिस्मानी तौर पर सुपरफिट थी। वो छरहरी सी थी, मगर उसके जिस्म में मजबूती और ताकत मौजूद थी। मैंने उसका सामान उठाकर उसे देना चाहा, मगर उसने सिर्फ तीर का मान लिया और बाकी चीजें मेरे सुपुर्द कर दी। जब मैं मांगू तो मुझे तीर दीजिएगा। मैंने तरकश से तीर निकालकर पकड़ लिए। वो आगे सरकने लगी। तिरछा होने की वजह से वो कुदरती तौर पर तीर चलाने वाली पोजीशन में थी। मैं पीछे रहा कि अगर उसे तेजी से पीछे आना पड़े तो मेरी वजह से दुश्वारी पेश न आए। वो मुझसे कोई 2 गज आगे उस जगह तक चली गई जहां पहला अस्मार आकर फंस गया था। यह खतरनाक जगह थी। अगर एक अस्मार यहाँ तक आ सकता था तो दूसरा भी आ सकता था। अब तक हमारी तवज्जो अस्मार की तरफ नहीं गई थी, क्योंकि उसकी तरफ से हमें कोई खतरा नहीं था। रुबैर मजीद आगे जा रही थी। एहतियात से, आगे मत जाओ, वो यहाँ से नजर नहीं आ रहा। वो दुरुस्त कह रही थी। अस्मार की अब झलक भी नजर नहीं आ रही थी। शायद उसने महसूस कर लिया था कि अब नजर आना उसके लिए खतरनाक होगा, इसलिए वो पीछे हट गया। वो चालाकी से काम ले रहा है। तुम इस हद तक आगे जाओगी तो वो अचानक हमला कर देगा और एक तीर उसे रोक नहीं सकेगा। सब्र से काम लो और उसके सामने आने का इंतजार करो। मजरूब अस्मार की आवाजें आना बंद हो गई थी। वो मर गया था या फिर शायद यहाँ से चला गया था। मुझे दूसरी सूरत ज्यादा करीन कयास लग रही थी। तीर के जख्म ने उसे हलाक नहीं किया था, मगर फरार पर मजबूर कर दिया था। अलबत्ता दूसरा मौजूद था। मैं सोच रहा था अगर हम मिलकर हमला करें तो उस दूसरे को भी फरार पर मजबूर कर सकते थे, लेकिन अगर वो फरार ना होता तो हमारी जान खतरे में पड़ जाती। मेरे मना करने पर रुबैर अपनी जगह रुक गई और तीर चलाने के लिए तैयार थी, मगर दूसरी तरफ अस्मार भी कम मक्कार ना था। वो हुर्राकर और झलक दिखाकर अपनी मौजूदगी का एहसास दिला रहा था, मगर सामने आने से गुरेज कर रहा था। उसे मालूम था कि हम तीर से मुसल्लत थे और वो उसकी हलाकत खजी देख चुका था। इस दौरान में अंधेरा तेजी से छा रहा था। कुछ देर में मुकम्मल तारीकी छा जाती। तारीकी से हमें या अस्मार का कोई फर्क नहीं पड़ता। मसला ये था कि अस्मार के होते हुए हम यहाँ से बाहर नहीं जा सकते थे और वो अंदर नहीं आ सकता था। इस लिहाज से हमारी पोजीशन बेहतर थी कि हम यहाँ इंतजार कर सकते थे, जबकि अस्मार ज्यादा देर इंतजार नहीं कर सकता था। वो जल्द या बदेर यहाँ से जाने पर मजबूर हो जाता। लेकिन अगर हमें 1-2 दिन भी इस तंग दरार में रहना पड़ जाता तो भूख प्यास के साथ कुछ और मसाइल भी सामने आ जाते, जिनसे हम शायद बमुश्किल ही गुजर पाते। बहरहाल हमें जान का फौरी खतरा नहीं था। मैंने सोचा अगर हम चिल्लाएं तो इसका क्या असर होगा। हम जिस जगह थे यह किलों से कोई 5 मील के फासले पर थी और हम एक वन जगह पर थे। अगर हम खुली जगह होते जहां से किलों तक दरमियान में कोई रुकावट ना होती, तब भी हमारी आवाज वहां तक ना पहुंच पाती। मैंने रुबैर से पूछा, तुम कितनी बुलंद आवाज में चिल्ला सकती हो? वो मुस्कुरा दी, बहुत ऊंची आवाज में। जब मैं बचपन में किसी बात पर चिल्लाती थी तो मेरे आसपास मौजूद लोग कानों पर हाथ रख लेते थे। मैं भी अच्छी खासी आवाज निकाल सकता हूँ। अगर रात तक हम यहाँ से ना निकल सके और कोई तलाश करने ना आया तो हम कल सुबह चीख कर मदद तलब करेंगे। वो मुतफक्किर हो गई। सुबह तक? यानी रात यहाँ भी गुजर सकती है? बिल्कुल, तुम देख रही हो ये कितने सब्र से बाहर बैठा हुआ है। इसे उम्मीद है हम जल्द या बदेर बाहर आएंगे। कि जब तक बाहर है मैं तो किसी सूरत बाहर नहीं जाऊंगी, बेशक यहाँ भूख प्यास से मर जाऊं। अल्लाह ने चाहा तो ऐसा नहीं होगा। रात ना सही, सुबह लोग हमारी तलाश में जरूर निकलेंगे।
میں نے اسے تسلی دی. میں سوچ رہا تھا کہ کیا سامیرہ یا دوسروں نے ہماری گمشدگی محسوس نہیں کی ہوگی, اور اگر کی ہوگی تو ہمیں تلاش کیا جا رہا ہوگا, مگر اس کا زیادہ امکان نہیں تھا کہ تلاش کرنے والے اس سمت آئے. ہم نہ تو کسی کو بتا کر آئے تھے اور نہ ہی کسی نے ہمیں اس طرف آتے دیکھا تھا. فی الحال ہمیں قلعوں کے آس پاس اور خاص طور سے سامنے والی سمت تلاش کیا جا رہا ہوگا. سامیرہ کے ذہن میں میری گمشدگی کے حوالے سے پہلا شک رینارڈ پر جائے گا کہ اس نے کوئی سازش کی ہے اور وہ اسی حوالے سے مجھے تلاش کرائے گی, اپنے آدمی آس پاس بھیجے گی اور آرگون میں اپنے جاسوسوں کا استعمال کرے گی, اس سے بے خبر کہ میں اور روبert قلعوں کے پیچھے چٹانوں میں محصور ہیں. ہم جس دراڑ میں تھے اس کے اوپر چھت تھی اور صرف سامنے کا حصہ کھلا ہوا تھا. اس کا کوئی امکان نہیں تھا کہ اسمار اوپر سے چڑھ کر ہم پر حملہ کرے. اول تو دراڑ اوپر سے بھی اتنی ہی تنگ تھی, اگر چھت کھلی ہوتی تب بھی اسمار اوپر سے حملہ نہیں کر سکتا تھا. میں جس جگہ تھا وہاں تاریکی چھا گئی تھی, البتہ روبert جہاں تھی وہاں کسی قدر روشنی تھی, اس سے آگے زیادہ روشنی تھی. شاید اسمار تاریکی کا انتظار کر رہا تھا. پھر ایک خیال مجھے مضطرب کرنے لگا. ٹھیک ہے, دراڑ بہت تنگ تھی, لیکن اور اسمار آ جاتے جن میں کوئی شریر جسم والا ہوتا تو وہ اس جگہ گھس سکتا تھا. تاریکی میں ہم اس کے خلاف ٹھیک سے مزاحمت نہیں کر سکتے تھے اور اس کا امکان تھا کہ وہ ہمیں زخمی ضرور کر دیتا. ایک بار زخمی ہونے کے بعد نہ تو مدافعت کے قابل رہتے اور پھر نہ ہی زیادہ دیر اس جگہ رہ سکتے تھے. یہی خیال روبert کے ذہن میں آیا. اگر بھاگنے والا اسمار دوسروں کو لے آیا تو؟ مجھے بھی یہ خیال آیا ہے. ہم تاریکی میں جانوروں کی طرح نہیں دیکھ سکتے, مگر ہم کیا کریں, ہم بے بس ہیں یہاں پر. روشنی تیزی سے کم ہو رہی تھی. اچانک باہر موجود اسمار نے عجیب سی آواز نکالی. اس سے پہلے وہ صرف غرا رہا تھا, مگر یہ آواز سہمی ہوئی تھی. پھر وہ اچانک بھاگا. اس کا رخ چٹانوں سے باہر والے حصے کی طرف تھا. دراڑ کے سامنے سے وہ لمحے میں گزر گیا. اس کی رفتار اتنی تیز تھی کہ ہم بس ایک جھلک دیکھ سکے. اسمار کے اس طرح فرار ہونے پر ایک لمحے کو مجھے خیال آیا کہ شاید ہمیں تلاش کرنے والے یہاں تک آ گئے تھے, مگر اگلے لمحے اسمار کی وحشت زدہ اور خوف میں ڈوبی چیخ نے میرے خیال کو غلط ثابت کر دیا. اسمار کسی اور چیز سے ڈر کر بھاگا تھا. اس چیخ نے بتایا تھا کہ اسمار کے ساتھ کچھ برا ہوا ہے. وہ شاید مارا گیا تھا یا بری طرح زخمی ہوا تھا. سچی بات تو یہ کہ اس کی چیخ نے مجھے فکر مند کر دیا تھا اور مجھے خوف سا محسوس ہوا. روبert بھی ڈر گئی اور بے ساختہ پیچھے آنے لگی. پہلی چیخ کے بعد خاموشی چھا گئی. پھر اس خاموشی میں ایسی آواز آئی جیسے کوئی زمین کو تھپتھپا رہا ہوں. میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے. میں پہلے بھی یہ آواز سن چکا تھا, اور یہ ہارن کے قدموں کی آواز تھی. اس کے چوڑے کھرنما پاؤں زمین پر لگتے تو ایسی ہی آواز آتی تھی. اسمار کے فرار سے پہلے اس کے قدموں کی چاپ سنائی نہیں دی تھی. شاید وہ یہاں تک بہت خاموشی سے آیا تھا. میں نے بے ساختہ روبert کو پکڑ کر پیچھے کھینچ لیا. ہم دراڑ میں زیادہ سے زیادہ اندر جانے کی کوشش کر رہے تھے. اچانک کوئی چیز بہت تیزی سے آئی اور دراڑ کے سرے سے ٹکرا کر وہیں ڈھیر ہو گئی. روبert نے چیخ ماری. فوراً ہی باہر سے خوفناک گھراہٹ سنائی دی. چیخ مارنے والا ہارن تھا, اور جو چیز اس نے ماری تھی وہ مردہ اسمار تھا جو فرار کی کوشش میں ہارن کے ہاتھ لگ گیا تھا اور اس نے اسے ایک لمحے میں گردن توڑ کر مار دیا تھا. پھر اس کی لاش دراڑ کے ساتھ والی چٹان پر کھینچ ماری تھی. شاید ہارن ہماری موجودگی سے یہاں واقف نہیں تھا, مگر روبert کی چیخ نے اس کو متوجہ کر لیا. اسے کچھ کہنا بیکار تھا. میں نے دل ہی دل میں انا للہ پڑھی. یہاں یک نشد دو شد والی مصیبتیں آ گئی تھی, پہلے اسمار اور اب ہارن, جبکہ یہ جگہ ان دونوں کے مسکن سے خاصے فاصلے پر تھی. روبert اندر گھس رہی تھی, میں بھی اس کے پیچھے ہو رہا تھا. کچھ دیر کے بعد دراڑ کے سر پر ہارن کا تیو قامت جسم نمودار ہوا. اس کا سر اس کی بلندی سے باہر تھا, اس لیے اسے ذرا پیچھے ہو کر اور سر جھکا کر اندر جھانکنا پڑ رہا تھا. اندر روشنی بہت کم ہو گئی تھی, مگر ہارن کے لیے کافی تھی کہ وہ ہمیں دیکھ سکے. اس نے ہمیں دیکھ کر آواز نکالی اور پھر گھوم کر اپنا اگلا حصہ دراڑ میں داخل کرنے کی کوشش کرنے لگا, مگر اس کے جسامت کے لحاظ سے دراڑ آغاز میں ہی بہت تنگ تھی. اس کے بیلچے نما ہاتھ ہی کچھ آگے تک آئے تھے, مگر یہ ہاتھ بھی ہم سے کوئی 4 گز کی دوری پر تھے. وہ یوں زور لگا رہا تھا جیسے اپنی بے پناہ قوت کے بلبوتے پر دراڑ کو کشادہ کر دے گا اور ہم تک پہنچ جائے گا. روبert نے اسے تیر مار دیا, مگر وہ اس کے جسم میں پیوست ہونے کی بجائے پہلو سے ٹکرایا اور وہیں گر گیا. ہارن کو شاید اس کا پتہ بھی نہ چلا. مجھے بھی علم نہیں ہوا تھا, ورنہ میں اسے روک دیتا. روبert مجھ سے پلٹ کر دوسرا تیر لینے لگی کہ میں نے اسے روک دیا. نہیں, اگر اسے زخم لگا تو اس کا کچھ نہیں بگڑے گا, مگر اس کے بعد یہ پکا دشمن بن جائے گا ہمارا. ہمیں مارے بغیر یہاں سے نہیں جائے گا. روبert کی سمجھ میں بات آ گئی. اس نے تیر لینے کا ارادہ ترک کر دیا. وہ اتنی خوفزدہ تھی کہ مجھ میں گھسی جا رہی تھی. اس کا بدن کانپ رہا تھا. تیر بھی اس نے اضطراری طور پر چلایا تھا, ورنہ اسے بھی معلوم تھا کہ یہ معمولی سا تیر اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا. ہارن ایسی ہی بلا تھی کہ اچھے اچھے بہادر مرد اس سے ڈرتے تھے. روبert تو پھر بھی نازک سی لڑکی تھی. میں نے اس کو تسلی دی, فکر مت کرو, یہ اندر نہیں آ سکتا. مگر روبert کا لرزہ کم نہیں ہوا. یہ چٹانیں توڑ دے گا. بے شک یہ بہت قوت رکھتا ہے, مگر ان چٹانوں کو توڑنا اس کے بس کی بات نہیں. یہ چٹانیں اندر سے کھوکھلی ہیں اور ان میں سوراخ ہے. اگر ان کو زور سے مارا جائے تو یہ ٹوٹ جاتی ہیں. ہم اوزار بنانے کے لیے پتھر انہی چٹانوں سے نکالتے ہیں. اس نے رو دینے والے انداز میں کہا. میں متفکر ہو گیا, وہ ٹھیک کہہ رہی تھی. مگر شاید ہارن اس بات سے بے خبر تھا کہ چٹانیں اندر سے کھوکھلی ہیں اور وہ کوشش کرے تو انہیں توڑ سکتا ہے. ہماری عافیت اسی میں تھی کہ وہ بے خبر رہے. ابتدائی ناکامی کے بعد وہ پیچھے ہٹ گیا اور اب کھلی جگہ ٹہل رہا تھا. وہ جس جگہ تھا وہ اس کے لحاظ سے بہت چھوٹی تھی, اس لیے کبھی کبھی ٹہلتے ہوئے وہ چٹانوں سے باہر بھی چلا جاتا تھا. کچھ ہی دیر میں باہر اندھیرا چھا گیا. روبert تم پیچھے آ جاؤ.
नहीं, मैं तीरंदाजी कर सकती हूँ। इतने फासले से ये काम मैं भी कर सकता हूँ। मुझे डर है कि कहीं ये कुछ फेंक कर ना मारे। हारन चीजें नहीं मारता, रोबर्ट ने कहा, मगर उसने मेरी बात मान ली और इसी तरह मुझ पर से चढ़कर दूसरी तरफ उतर गई। अब उसने तीर कमान मुझे थमा दिया। यहाँ बैठने की गुंजाइश नहीं थी और हमें जब तक यहाँ रहना था खड़े रहना था। हम सरगोशी में बात कर रहे थे और कम से कम बोल रहे थे। मेरी ख्वाहिश थी कि हारन जल्द से जल्द यहाँ से दफान हो जाए। आखिर उसे भूख लग सकती थी और कोई दूसरी हाजत भी पेश आ सकती थी। वो गोश्त नहीं खाता था, इसलिए सिर्फ हमें खाने के चक्कर में यहाँ नहीं रुक सकता था। जब उसे भूख लगती तो उसे यहाँ से जाना ही होता, क्योंकि उसकी खुराक वाली झाड़ियाँ और पौधे शायद यहाँ नहीं थे। मैंने रोबर्ट से पूछा तो उसने तस्दीक की। ये सिर्फ मखसूस दरख्तों के पत्ते और बास पौधों की जड़ें खाता है। ये कभी हमारी फसलों और बागात में खाने पीने नहीं आता है। मैंने यहाँ वो दरख्त और पौधे नहीं देखे जो इसकी खुराक है। उसने अपने खौफ पर काबू पा लिया था और अब किसी कदर नॉर्मल थी। यानी हम उम्मीद कर सकते हैं कि ये जल्द या बदेर यहाँ से दफान हो जाएगा। ये यहाँ है और अगर इस दौरान में हमें तलाश करने वाले यहाँ आ गए तो ये उन पर हमला कर देगा। मैं भी फिक्रमंद हो गया। अगर हारन तलाश करने वालों पर बेखबरी में हमला करता तो इसका इम्कान था कि कई अफराद मारे जाएंगे। ये बहुत तेजी से बिना मोहलत के इंसानों और दूसरे जानवरों को मौत की घाट उतार सकता था। मैं इसका यानी गवाह था। उसने मोबित के जल्लाद को कैसे लम्हों में मार दिया था और असमार का हशर भी सामने था। रात की तारीकी में हमें तलाश करने वाले दूर से उसे ना देख पाते और बेखबरी में उसके पास आ जाते तो फिर उनका बचना मुहाल हो जाता। इसलिए उनका रात के वक्त इस तरफ ना आना ही बेहतर था। मगर ये तो हमारी सोच थी। तकदीर को क्या मंजूर था, हम इससे बेखबर थे।